बड़ा नेक शख्स था, इबादत गुजार था और उसके बच्चे भी थे, फैमिली वाला शख्स था। एक बार वो रात को नमाज के लिए बेदार हुआ तो देखा बच्चे रो रहे हैं। मालूम करने पर पता चला कि बच्चे भूख की वजह से रो रहे हैं, खाना नहीं खाया है, बड़े भूखे हैं। और बीवी बच्चों को करीब बुलाया और कहा कि घबराओ नहीं, खाना नहीं है, मुझे पता है, हम गरीब हैं, हमारे पास आज रात रोटी नहीं है। आओ ऐसा करते हैं कि सब मिलकर दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर देते हैं। आका की बारगाह में दुरूद पढ़ते हैं, दुरूद की बरकत से करम हो जाएगा, शायद हमारी किस्मत खुल जाए और अल्लाह ताला अपने करम से हमें गनी कर दे। ये लोग दुरूद पाक पढ़ने लगे और जो शख्स था, नेक आदमी था, पढ़ते पढ़ते उसकी आंखें बंद हुई, नींद का गलबा हुआ, आंख लगी मगर किस्मत जाग उठी। नबियों के सुल्तान रहमत आलमियान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कल सुबह सवेरे फला मजूसी के घर जाना। मजूसी कहते हैं जो आग की पूजा करने वाले हों, गैर मुस्लिम होते हैं और आग की पूजा करते हैं। आका फरमा रहे ख्वाब में कि फला मजूसी के घर जाना, उसे मेरा सलाम कहना और कहना कि तेरी दुआ कबूल हो गई है, और उससे कहना कि नबी पाक अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जो कुछ अल्लाह ने तुझे अता फरमाया है उसमें से मेरी मदद कर। इस पर वो शख्स जाग गया मगर हैरान था कि नबी पाक किसी गैर मुस्लिम के घर मुझे भेज सकते हैं, किसी मजूसी को सलाम कह सकते हैं, बड़ी अजीब बात है। लेकिन नबी पाक ही थे ख्वाब में, क्योंकि एक बड़ी खूबसूरत बात आपको बताऊं कि जिसने ख्वाब में प्यारे आका को देखा उसने हक देखा, क्योंकि शैतान नबी पाक की सूरत में नहीं आ सकता है, ठीक है। लेकिन कंफ्यूज था, फिर सो गया, हेजिटेशन थी, तज़ब्ज़ुब था, डबल माइंडेड था। अब सोया, फिर ख्वाब में नबी पाक तशरीफ लाए, फरमाया जाओ मजूसी के पास, मेरा सलाम दो, उसको कहो तुम्हारी मदद करे और ये भी कहना तुम्हारी दुआ कबूल हो गई है। अब जब उठा तो कंफर्म हो गया कि आका ने भेजा उधर ही है। एड्रेस मालूम किया कि भाई ये मजूसी रहता किधर है। मालूम करते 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 वो शख्स उस मजूसी के घर चला गया। उसके सामने बहुत सारे नौकर चाकर थे, बहुत बड़ा महल था, वन ऑफ द बिगेस्ट, बहुत बड़ा बिजनेसमैन था उस जमाने का वो। तो उसने लोगों से कहा जरा आप सारे हट जाएं, मुझे अकेले में इनसे बात करनी है। सब लोग पीछे हो गए। ये जाता है मजूसी के पास और उससे कहता है कि मैं आपके लिए एक पैगाम लाया हूँ और बड़ा स्पेशल पैगाम है। क्या बताइए क्या पैगाम? कहा हम मुसलमानों के नबी अलैहिस्सलाम ने आपको सलाम कहा है। तो वो कहता है आपके नबी को मालूम नहीं, मैं तो मजूसी हूँ, मैं तो उन पर ईमान ही नहीं लाता, मैं तो मुसलमान ही नहीं हूँ, मुझे सलाम कैसे कहा है? कहा मगर नबी पाक ने मुझे कहा है कि तुम्हें सलाम दे दूं। तो कहा अच्छा कुछ और भी उन्होंने फरमाया? कहा हाँ ये भी फरमाया है कि तुम्हारी जो दुआ है ना वो कबूल हो गई है, और तुम्हें ये भी कहा है कि मैं गरीब आदमी हूं, तुम्हें जो अल्लाह ने दिया उसमें से मेरी मदद भी करो। अब वो मजूसी ने कहा है कि तुम्हें पता है वो दुआ कौन सी है? उस गरीब शख्स से, उस नेक आदमी से वो मजूसी पूछता है कि तुम जानते हो दुआ क्या थी, कौन सा माजरा है? कहता मुझे कुछ नहीं पता, मैंने ख्वाब में 3 बातें सीखी हैं, सुनी हैं। तुम्हें सलाम देना है, ये बताना है दुआ कबूल हो गई है, तीसरा ये बताना है कि मेरी मदद करो। उस मजूसी ने कहा चलो अंदर आओ मैं तुम्हें बताता हूँ। हाथ पकड़ा और अपने कमरे में ले गया। जैसे ही कमरे में दाखिल हुए ना, मजूसी ने कहा अपना हाथ लाओ। उसके हाथ पे हाथ रखा और अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कलमा पढ़ा। कहता गवाही देता हूँ अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी रसूल हैं। अब जब ये गवाही दे दी, मुसलमान हो गया, तो अब उसने कहा कि तुम्हें मालूम होना चाहिए कि मैंने ईमान लाया हूँ, माजरा क्या है। मगर रुको पहले, उसने अपने सारे दोस्तों को, सारे कारोबारी लोगों को बुलाया और लोगों को कहा देखो भाई मैं मुसलमान हो गया हूँ, आज के बाद मुझसे कारोबार वही कर सकता है जो मुसलमान होगा, ठीक है। जिसने कलमा पढ़ना है कलमा पढ़ ले, वरना आज से मेरा तुम्हारा कारोबार खत्म। कई लोगों ने कलमा पढ़ना शुरू कर दिया, कई लोग मुसलमान हो गए। वो इतना बड़ा ताजिर, उसने तौबा कर ली और लोग तौबा करने वाले हो गए, नौकर चाकर ईमान वाले हो गए। अब उसने अपने बेटे को बुलाया, कहा बेटा देखो तेरा मेरा रिश्ता जरूर है मगर अब मैं मुसलमान हो गया हूँ, अगर तो तू मुसलमान हो जाता है तो ठीक है, वरना आज से तेरा मेरा ताल्लुक भी खत्म। बेटा कहता है अब्बा जान मैं आपकी मुखालिफत कैसे कर सकता हूँ, आपने ईमान कबूल किया, मैं भी इस्लाम कबूल करता हूँ। बेटा भी मुसलमान हो गया, बेटी को आवाज़ दी। अच्छा कमाल ये है
کہ یاد رکھیے مجوسی جو مذہب ہے نا، اس میں بیٹا اور بیٹی، بہن اور بھائی کی شادی ہو سکتی ہے۔ باپ نے کچھ دنوں پہلے ہی اپنے بیٹے اور بیٹی کی شادی کی تھی، تو بیٹی کو بلا کر کہا کہ بیٹی میں جو ہے وہ ایمان لے آیا ہوں، تمہارا شوہر بھی جو میرا بیٹا ہے وہ بھی ایمان لے آیا ہے، اور اسلام میں بھائی بہن کی شادی الاؤ نہیں ہے، اب تم بتاؤ تم نے کیا کرنا ہے۔ کہا ابا جان جس دن سے بھائی سے شادی ہوئی ہے اس دن سے مجھے دل سے اچھا نہیں لگ رہا کہ یہ کیا ہوا ہے، ابو جان میں بھی کلمہ پڑھتی ہوں اور مسلمان ہوتی ہوں۔ دونوں بھائی بہن میں بھی جدائی ہو گئی۔ اب وہ بھائی بہن تھے، ظاہر ہے یہ تو حرام کام تھا، غلط کام تھا۔ اب وہ بندہ جو پیغام لایا وہ ہکا بکا، شوق کے معاملہ کیا ہے، ایک کے بعد ایک مسلمان ہوتا چلا جا رہا ہے، مجھے تو بتاؤ وہ معاملہ کیا ہے، وہ پیغام کیا تھا، وہ دعا کیا تھی، وہ راز کیا تھا۔ اب وہ کہتا ہے بھائی مسئلہ یہ ہے کہ میں نے اپنے بیٹے اور بیٹی کی شادی کچھ دنوں پہلے ہی کی تھی، بہت بڑی دعوت کی تھی، سارے شہر کو بلایا، زبردست کھانا پکایا، سب کو کھانا کھلایا، طرح طرح کے کھانے تھے، پیسہ بہت تھا، سارے لوگ آئے تھے۔ کہتا ہے جب شادی سے فارغ ہو کر میں اپنے فرش پر اپنے بیڈ پر جا کر لیٹا تو میرے پڑوس میں ایک بیوہ عورت رہتی ہے، اس کی چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں اور وہ سب سید زادیاں ہیں، مسلمانوں کے نبی کی اولاد سے ہیں۔ مجھے ان کی رونے کی رات کو آواز آئی اور میں سن رہا تھا کہ وہ اپنی ماں سے بچی کہتی ہے کہ امی جان ہمارے پڑوسی نے جو مجوسی ہے اتنی بڑی دعوت کی، ہمیں کھانے کو نہیں بلایا، آج ہم بھوکے سوئے ہوئے ہیں، ہمیں یاد بھی نہیں کیا اور ہم فقر و فاقہ کا شکار ہیں۔ اب یہ شخص کہتا ہے جب میں نے یہ سنا کہ میرے بالکل برابر میں غریب لوگ رہتے ہیں اور وہ ٹھیک ہے میں مسلمان نہیں ہوں مگر ان کا تو نبی کی آل سے تعلق ہے، وہ آقا کی آل سے ہیں، مسلمانوں کے نبی کی اولاد سے ہیں۔ کہتا میں کھانا لیا، کپڑے لیے، راتوں رات میں نے سارا سامان ارینج کیا اور میں اس غریب گھرانے میں پہنچ گیا، جا کر میں نے کھانا بھی پیش کیا، کپڑے بھی پیش کیے، اور جب ان کو دیا تو بچیاں امی سے کہتی ہیں امی جان ہم کیسے کھائیں، یہ تو غیر مسلم کے گھر کا کھانا ہے، یہ لے تو آئے ہیں مگر ہم کیسے کھائیں۔ تو اب ماں کہتی ہے کہ بیٹا اب تم بھوکے بھی ہو، حالت بھی خراب ہے، بھوک سے حال بھی برا ہے، یہ اللہ کی طرف سے رزق آیا ہے۔ تو بیٹیاں کہتی ہیں امی جان ہم کھانا تو اس وقت تک نہیں کھائیں گے جب تک اللہ تعالیٰ اس مجوسی کو اسلام کی دولت نہ دے دے۔ اب اور ہمارے جد امجد ہمارے آقا ان کو اس کو جنت میں داخلہ نہ عطا فرما دیں۔ اب ان سید زادیوں نے ہاتھ اٹھایا، وہ مجوسی دیکھ رہا ہے کہ آل رسول غریب بچیاں جو ہیں اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہی ہیں، اے اللہ ہمارے اس پڑوسی کو اسلام کی دولت دے دے، اے رب کریم ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس کو شفاعت نصیب فرما۔ بچیاں دعا کرتی جاتی، ماں آمین کہتی جاتی ہیں۔ اب یہ مجوسی جو ہے واپس آ گیا، کہتا ہے میں تو ابھی آیا ہی ہوں، رات سویا ہوں اور صبح تم نبی پاک کا پیغام لے کر آ گئے ہو، اور آقا نے کہا ہے دعا قبول ہو گئی ہے، تو سنو ایمان تو تمہارے سامنے قبول کر لیا ہے، اب امید ہے جنت میں بھی نبی پاک ساتھ ہی لے جائیں گے۔ اب سنو میں تمہارے ساتھ پورا پورا تعاون کروں گا۔ اب یہ دوسرا غریب آیا تھا نا، پہلے تو سید زادیوں کی مدد کی تھی، اب ایک اور پیغام لے کر جو نیک شخص غریب آدمی آیا تھا، کہا تمہارے ساتھ پورا تعاون کروں گا۔ دیکھو میں نے اپنے بیٹے بیٹی کا نکاح کیا تھا، آدھا مال تو انہیں دے دیا تھا، آدھا اپنے پاس رکھ لیا ہے، اب تو پھر دونوں میں جدائی ہو گئی ہے، سنو ہمارے پاس آدھا کافی ہے، میرا آدھا مال تم لے جاؤ، اپنے بچوں کی مدد کرتے چلے جاؤ۔ میٹھے اسلامی بھائیوں یہ سعادت الدارین نامی کتاب میں بھی واقعہ موجود ہے۔ اب صرف اس ایک واقعے پر میں آج بیان کر لوں تو کافی ہے، اس میں ہی اتنے سارے مدنی پھول ہیں کہ آج اب سوچتے چلے جائیں کہ اس ایک واقعے میں کتنے درس ہیں۔ سب سے پہلی بات، نیک شخص تھا، پرہیزگار تھا، مگر اللہ کی رضا پر راضی رہتا تھا، کھانے کو نہیں تھا مگر زبان پر شکوہ بھی نہیں تھا، یہ نہیں کہتا تھا یا اللہ میں نمازیں بھی پڑھتا ہوں، میں درود بھی پڑھتا ہوں، میں روزے بھی رکھتا ہوں، مگر بچوں کو کھانے کو بھی تو نے کچھ نہیں دیا۔ شکوہ نہیں تھا، شکایت نہیں تھی، اس حال میں بھی رب کی رضا پر وہ راضی تھا۔ شاعر لکھتے ہیں نا، زباں پر شکوے رنج و علم لایا نہیں کرتے، زباں پر شکوے رنج و علم لایا نہیں کرتے، نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے۔